2 घंटे पहले इन्हें बताया कि यहाँ पर खड़े होकर हमने यार प्लीज अब आवाज ना आए प्लीज हमने अब आज यहाँ आकर ज़मीर फरोशों के खिलाफ आवाज उठानी है। और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि तमाम लोग सिर्फ 2 घंटे के कलील नोटिस पे तशरीफ लाए। मकसद क्या था? मकसद ये था कि नून लीग जिनको आदत पड़ी हुई है खरीदो फरोख्त की, छांगा मांगा से ये काम शुरू हुआ था। यार जरा खामोश रहे प्लीज, खामोश रहे ना आप। नून लीग को ये आदत पड़ी हुई है छांगा मांगा के वक्त से खरीदो फरोख्त करने की। पहले इन्होंने छांगा मांगा में बाजार लगाया, वहां से जमीर खरीदने शुरू किए। उससे पहले इन्होंने जनरल जिलानी के घर पे सरिया डाला, मिठाइयां तकसीम की और वहां से ये चलते चलते खरीदो फरोख्त के लिए ये यहां तक पहुंचे। और इनका मकसद ये था, ये भाई साहब को चुप करवाइएगा यार, ये चुप करना आप जारी रखें। ये यहां तक पहुंचे कि ये खरीदो फरोख्त में इस मौके पर आ गए कि अब बैरूनी ताकतों के साथ मिलके ये असम्बलियों के अराकीन को खरीद कर पाकिस्तान के एक इलेक्टेड वजीर आजम की हुकूमत गिरा रहे हैं। इसका सबूत चाइना ने अपनी स्टेटमेंट में दे दिया, इसका सबूत तुर्की ने अपनी स्टेटमेंट में दे दिया, इसका सबूत रूस ने अपनी स्टेटमेंट में दे दिया, इसका सबूत पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी की कमेटी ने अपने अलामिया में दे दिया, इसका सबूत कैबिनेट के सामने जो रखा गया वो खत मरासला उसमें आ गया, इसका सबूत जो है वो आपके सामने पार्लियामेंट की कमेटी के अंदर रखा वहां आ गया, इसका सबूत वो नसीम ज़ारा जैसी पाकिस्तान की मुदब्बर जर्नलिस्टों जो हमारी बहुत क्रिटिकल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर, वो बड़ी तनकीद करती हैं जो उनका हक है, लेकिन आप देखें तो उन्होंने भी इंडोर्स किया कि इस तरह की जिल्लत को पाकिस्तान नामंजूर करता है। पाकिस्तान किसी सूरत ऐसी जिल्लत को बर्दाश्त नहीं करेगा जिसमें एक और मुल्क पाकिस्तान को ये पैगाम भेजे, जैसे एक बादशाह अपने गुलाम को पैगाम भेजता है कि आप हमारी मर्जी के ऊपर इस वजीर आजम को हटाएंगे तो ठीक है, वरना आपकी ईंट से ईंट बजा देंगे। अगर आपने हटा दिया इमरान खान को तो आपके सारे गुनाह माफ कर देंगे। ये मैं दोबारा गिनता हूं, इसको पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जिसके अंदर अस्करी क़यादत बैठी है उसने भी कहा कि थ्रेटनिंग लैंग्वेज है, पाकिस्तान के अंदरूनी मसाइल के अंदर मुदाखलत है। मरियम साहबा कहती हैं वो अलामिया में तो कुछ नहीं लिखा। नहीं, मुझे बताइए पाकिस्तान के अंदरूनी जो मामला थे उसमें मुदाखलत कहा गया? पाकिस्तान ने कोई दही जमाई हुई थी जिसमें पानी डाल दिया था अमेरिका ने? ये जो अंदरूनी मामला तो यही है ना कि पाकिस्तान के वजीर आजम को बदलने के लिए अहकामात आए, उसके बाद मैंने आपको कहा पार्लियामेंट के सामने रखा गया, कैबिनेट के सामने रखा गया। आज रूस कह रहा है कि अमेरिका का किरदार यहाँ शर्मनाक है, आज चाइना कह रहा है, आज तुर्की कह रहा है कि इमरान खान को ऐसे नहीं हटाना चाहिए। तो आप ये बताइए कि सहाफ़ी सारे एक तरफ, आज़ाद सहाफ़ी जो हैं, आपके जो बैरूनी ममालिक में आपके सबसे करीबी दोस्त हैं वो एक तरफ, आपकी सारी जितने फोरम है वो एक तरफ, और कतरी खतों की क्वीन कैलबरी क्वीन जो है, जो खुद झूठे खत लिखने की मशीन है, वो ये कह रही है कि ये खत जाली है। बीबी क्या आपने ये खत देखा है? बीबी क्या आपने ये खत पढ़ा है? आप ये स्टेटमेंट दे रही हैं इतने सारे इदारों को, आप ये कह रही हैं कि वो गलत बयानी कर रहे हैं। पाकिस्तान की NSC गलत बयानी कर रही है आपके ख्याल में, रूस गलत बयानी कर रहा है, पाकिस्तान की पार्लियामेंट गलत बयानी कर रही है जो कमेटी है पार्लियामेंट की, पाकिस्तान की काबीना गलत बयानी कर रही, चाइना गलत बयानी कर रहा है, तुर्की गलत बयानी कर रहा है, तमाम, और पाकिस्तान के सहाफ़ी नसीम ज़ारा जैसे वो गलत बयानी कर रहे हैं। और आप ये कहती हैं कि वो सफ़ीर को हमने स्मगल कर दिया। वो बड़ा इज्जतदार सफ़ीर है, आपका वालिद नहीं है भगौड़ा जो यहाँ से प्लेटलेट्स कम होने पे फरार होके गया है। उस सफ़ीर को नवंबर में तैनात किया गया था, प्रोसेस होता है जिसके तहत अब जाकर वो ब्रसल्स गए हैं। उन्होंने बड़ी शान से, बड़ी इज्जत से अपनी ड्यूटी पूरी की है। वो एक पाकिस्तान के बेटे हैं, इसलिए मरियम सफदर को हर खत जो है वो कतरी खत लगता है। मरियम सफदर को हर खत जो है वो कतरी खत लगता है। नियाज़ी साहब, मरियम सफदर को हर खत कतरी खत लगता है। उनको ये नहीं पता कि हर खत कतरी खत नहीं होता, बल्कि कुछ असली खत भी होते हैं। तो ये कतरी खत नहीं है, ये असली खत है और इसकी इंडोर्समेंट हर जगह से हो चुकी। अब आप कहती हैं ये झूठा है,
آپ کا کوا سفید ہے. آپ تو کہتی ہیں نواز شریف بہت عظیم لیڈر ہے, کیا اس کو بھی مان لیں؟ آپ تو کہتے ہیں کہ جو مقصود چپڑاسی ہے اس کو پاکستان کا نائب وزیر اعظم ہونا چاہیے, کیا یہ بھی مان لیں؟ آپ تو یہ فرماتی ہیں کہ آپ کے خاندان کی جو پاکستان کے لیے خدمات ہیں وہ ڈان لیگز کی شکل میں ہیں. کل آپ یہ کہہ رہی تھیں کہ پاکستان کے آرمی چیف کو, پاکستان کی فوج کو وضاحت دینی چاہیے. تو میرا آپ سے سوال ہے کہ کیا اسی فوج کو وضاحت دینی ہے جس کے جرنیلوں کو آپ گندی گالیاں نکالتی تھیں, یا کسی اور فوج سے وضاحت چاہیے؟ آپ نے کل کہا فوج وضاحت دے, کیا اسی فوج نے وضاحت دینی ہے جس فوج کے خلاف آپ نے اور آپ کے دائیں ہاتھ میں بیٹھے پرویز رشید نے ڈان لیگ کی تھی؟ کیا اسی فوج سے وضاحت چاہیے یا کسی اور سے چاہیے؟ آپ نے کہا فوج وضاحت دے, کیا اسی فوج نے وضاحت دینی ہے جس کے خلاف آپ کے چچا یا تایا, فیصلہ آپ نے کرنا ہے کیونکہ آپ لوگ عمروں کے بھی جھوٹ بولتے ہیں, آپ کے تایا ہیں یا چچا ہیں جو زرداری صاحب ہیں جنہوں نے ان کے خلاف میمو گیٹ کیا تھا؟ کیا اسی فوج سے وضاحت چاہیے آپ کو؟ ایک طرف آپ فوج کو گالیاں دیتے ہیں, اس کے بعد اسی فوج کے بوٹ پالش کرتے ہیں آپ لوگوں کو وہیں سے وضاحت چاہیے. این ایس سی کا جو اعلامیہ اس کے اندر وضاحت آ گئی کہ پاکستان کو تھریٹ دیا گیا, پاکستان کے اندرونی مسائل کے جو معاملات ہیں اس کے اندر ایک ایسا کام کرنے کی کوشش کی جو ہر صورت اسٹیٹ آف پاکستان کو نامنظور ہے. اس کے بعد میں اگلی بات جو کرتا چلوں, جو آج یہاں پنجاب اسمبلی میں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ہر چیز یہاں خرید پہ لگا دی ہے, ہر چیز. وہ ہماری ایک میڈیا کی ملازمہ تھی, ایک ہمارے میڈیا میں تنخواہ لیتی تھی, کیا تنخواہ تھی اس کی, وہ عائشہ جو تھی نوکرانی کی کوئی پارٹی فنڈ سے ہی ہم لوگ دیتے تھے, کبھی 2 لاکھ دہاڑی جو بھی لگ جائے. وہ جنہوں نے یہ جاسوس دی ہوئی تھی, آج وہ جو لیڈران ہیں پی ٹی آئی کے اندر ان کو بھی سوچنا چاہیے. وہ بی تنخواہ لیتی تھی, پھر وہ ایم پی اے بن گئی, تو اس نے تو بیچ بچانے کا کام شروع کیا ہوا تھا ضمیر, اس نے آ کے ضمیر بیچ دیا. آپ کو پتا ہے وہ کاف لیگ کو کیا کہتی ہے؟ وہ کہتی ہے مجھے پیپلز پارٹی نے ایم این اے کی ٹکٹ کا وعدہ کیا ہے, آپ بھی ایم این اے کی ٹکٹ مجھے دیں تو میں آپ کو ووٹ دیتی ہوں. وہ آئی عمران خان کی ٹکٹ کے اوپر, پیسہ بھی لیا اور کہتی ہے ایم این اے کی ٹکٹ دیں. بی بی پہلے مجھے یہ بتاؤ, غور سے مجھے یہ بتانا, 1 منٹ ہے یار, پہلے مجھے یہ بتاؤ کہ ابھی دہی کو والا آیا نہیں ہے, کبھی پانی کا بھی دہی جمع ہے؟ مینوں دسو کدی پانی دا بھی دہی جمیا ہے؟ دہی جمن واسطے ملائی والا دودھ چاہیے ہوتا ہے. اور پیپلز پارٹی کے پلے اپنا کچھ نہیں ہے. پیپلز پارٹی جس کو ٹکٹ دیتی ہے اس کا 10,000 ووٹ اور 5,000 رہ جاتا ہے. بی 4 ایم این اے جیتے ہیں تو 1 ایم پی آتی ہے. تینوں پیپلز پارٹی کیڑی ایم این اے دی سیٹ دین گے اتھوں پنجاب دے وچوں؟ پیپلز پارٹی کے پلے تو خود کچھ نہیں ہے. پیپلز پارٹی تو خود ادھار کی سیاست کر رہی ہے یہاں پر. تو آپ کو بات کہنے کی یہ ہے کہ اس طرح کے غداروں, ضمیر فروشوں کے انہوں نے ضمیر خریدے ہیں. اور ایک یہ ڈپٹی سپیکر جو پنجاب اسمبلی کا وہ چھوٹا بچہ, اس نے بھی ضمیر بیچ دیا 4 ٹکٹوں کے اوپر. وہ بچہ کہتا ہے کہ مجھے 4 ٹکٹیں دے دی ہیں نون لیگ نے, آپ بھی مجھے ٹکٹیں دیں تو میں آپ کو دے دیتا ہوں واپس رولنگ. اس بچے کو یہ بتائیں, بچے جمہوریہ کو, کہ یہاں پر چودھری پرویز الہی بیٹھا ہوا ہے اسمبلی کے اندر, جس نے آپ کو یہ اختیارات دیے تھے, اس نے اختیارات واپس لینا بھی اس کو آتا ہے. آپ کو یہ پتا ہے, یہ تو پرویز الہی ہے. ایون بلی جو ہوتی ہے نا, وہ بھی سارے گور اپنے مجورے کو نہیں سکھا دیتی. آپ کو ڈگڈگی پکڑائی تھی کہ آپ ذرا تھوڑی دیر تماشا کریں. آپ ابھی بھی بچے جمہورے ہیں, آپ کو پتہ نہیں کس چیز کا وہم ہو گیا کہ آپ پتہ نہیں پورے کے پورے کنگ بن گئے ہیں. تو آپ کے نیچے سے آج قالین کھینچ دیا گیا اور آپ دڑم گرے ہیں, اور آپ اپنی زلفیں پیچھے کر لیجئے گا, یہ نہ ہو کسی دروازے میں لگے جا کے. تو آپ نے 4 ٹکٹوں پہ اپنا ضمیر بیچا. جو پنجاب اسمبلی ہے اس کا اجلاس 16 تاریخ کو بلایا ہوا ہے, جو اندر توڑ پھوڑ ہوئی ہے اس وجہ سے اس کی مرمت کے لیے وقت لگنا ہے. 16 کو بلایا ہوا, آپ نے رات پرچی کے اوپر اجلاس بلا لیا. یہ کیفیٹیریا سے کوئی 4 کپ آپ نے کافی یار کیا ہو گیا آپ لوگ؟ یہ کیفیٹیریا کے اندر آپ نے کوئی 4 کپ دودھ پتھی منگوانی تھی جو چٹ لکھ کے بھیج دی ہے. اس کے لیے ایک فیصلہ ہوتا ہے, پھر اس کا نوٹیفیکیشن کرتا ہے سیکٹری پنجاب اسمبلی, پھر جا کر آپ اجلاس بلاتے ہیں. ہاں, اگر آپ نے کوئی گڈے گڈی کا شادیاں کرنی ہے تو اپنے گھر پہ اجلاس بلا لیں, آپ رائیونڈ میں اجلاس بلا لیں, خود ہی رائیونڈ کا وزیر اعلیٰ بنا لیں کسی کو. اگر تخت لاہور اور پنجاب کا وزیر اعلیٰ کسی کو بنانا ہے تو قانون کے پل کے نیچے سے گزرنا پڑنا ہے, اور قانون کا پل یہ کہتا ہے کہ نوٹیفیکیشن ہونا ہے تو اجلاس ہونا ہے. آپ آگے دکھائیں, ہم آپ کو بتاتے ہیں.
दूसरी बात यह कि जो आपने तोड़ फोड़ की है उस पर भी कार्रवाई होगी, अदालत में भी बता रहे हैं और उसके बाद भी, और अब आपको वहां पर तोड़ फोड़ की कोई इजाजत नहीं देंगे। आज हमने ये फैसला किया है कि पंजाब असेंबली के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई रुकन नहीं जाएगा, क्योंकि ये एक पर्ची पे लिखा हुआ गैर कानूनी हुक्मनामा जिसका कोई नोटिफिकेशन नहीं हुआ, इसलिए पंजाब असेंबली किसी सूरत आज हमारा कोई वर्कर अपना एमपीए नहीं जाएगा। 16 तारीख को जाएंगे जब आईनी तौर पर, कानूनी तौर पर असेंबली का इजलास बुलाया हुआ है। तो जी आपको मैं कहता हूं, और दोबारा मैं मरियम बीबी को कहूं कि हर खत कतरी खत नहीं होता, ये असली खत है। आप बार बार फरा बीबी पे इल्जामात लगाती हैं, अगर आपके पास सबूत है जरूर लाएं, शौक से लाएं। हमारी जमात तो अकाउंटेबिलिटी की बात करती है, फरा बीबी के खिलाफ सबूत है लाएं, बुजदार के खिलाफ सबूत है लाएं, मेरे खिलाफ है, किसी वजीर के खिलाफ है, सबूत लाएं ताकि अदालतें और नैब उनको सजाएं दें। हम आपकी तरह मकसूद चपरासियों के पीछे नहीं छुपते।